देख रहे हैं अवाम के उठाए गए सवालात, हालत हाज़रा पर तबसरों, तज्जियों, खबरों पर मुहित प्रोग्राम न्यूज़ लाइन रिदा सैफी के साथ। मैं आपको एक और ज़रा ख़बरदार करना चाहता हूँ, अगर मैं गवर्नमेंट से बाहर निकल गया मैं आपके लिए ज़्यादा ख़तरनाक हूँ। अभी तक तो मैं चुप करके या ऑफिस में बैठा होता हूँ और तमाशे देख रहा होता हूँ। मैं अगर सड़कों पे निकला है ना तो आपके लिए छुपने की जगह नहीं होगी। अस्सलाम वालेकुम, मैं हूँ रिदा सैफी। नाजरीन, साबिक वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान इक़्तिदार की कुर्सी से उतरने के बाद सड़कों पर आ गए हैं, जिसका इंदिया वो जो वज़ीर आज़म होते थे तब भी याद दिया करते थे। आज तहरीक इंसाफ पेशावर और कराची के जलसों के बाद लाहौर के मीनार पाकिस्तान के मकाम पर अवाम की सुनामी लाने जा रही है। बकौल पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के इमरान खान और उनके साथियों की ज़बान पर सिर्फ एक ही मुतालबा है, और वो है फ्री फौरी इलेक्शन का। अगर हम आज से चंद माह पीछे चले जाएं तो नून लीग के रहनुमा भी मुल्क में मौजूद मसाइल का हल फौरी इलेक्शन ही समझते थे। फौरी इलेक्शन के मुतालबे के हवाले से मुस्लिम लीग नून के सीनियर रहनुमा और साबिक वज़ीर आज़म शाहिद खाकान अब्बासी का क्या कहना था, पहले वो सुन लेते हैं। हल सिर्फ एक हल है, मुल्क में फौरी और शिफाफ इलेक्शन कराएं। जिस दिन आप पाकिस्तान को शिफाफ इलेक्शन देंगे, मसाइल का हल उस दिन से शुरू होगा। सवाल फिर वही है कि ये 4 माह पहले फौरी इलेक्शन का मुतालबा करने वाली जमातें फौरन इलेक्शन से गुरेजा क्यों है। साथ साथ चेयरमैन पाकिस्तान पीपल्स पार्टी बिलावल भुट्टो जरदारी ने लंदन में मौजूद नवाज शरीफ साहब से, जो कि साबिक वज़ीर आज़म है, उनसे मुलाकात की है और दोनों रहनुमाओं के बीच मुल्की सियासी सूरत हाल पर तबादला ख्याल भी हुआ है। अब सवालात उठना शुरू हो गए हैं कि क्या शहबाज शरीफ की हुकूमत की डोर जो है वो वाकई नवाज शरीफ साहब के हाथ में ही है, इसलिए बिलावल साहब लंदन जाकर मियां नवाज शरीफ से मामला तय करने गए हैं, क्योंकि ये हमारी खबर नहीं थी। परसों मैंने कोट की थी कि इंतज़ामी मामलात और इंटरनल मामला दोनों में इतने इख्तलाफात हो गए हैं कि शहबाज शरीफ साहब ने हाथ उठा लिया, जिसकी वजह से बिलावल भुट्टो जरदारी साहब को मियां नवाज शरीफ से मिलने जाना पड़ा है मामलात की दुरुस्तगी और तय करने के लिए। दूसरी जानिब मौजूदा हुकूमत बनने के 10 दिन बाद वज़ीर ख़जाना मिफ्ताह इस्माइल IMF से मुज़ाकरात के लिए अमरीका रवाना हो गए हैं। दूसरी तरफ वो कहते हैं कहते हैं ना कि माजी की कही हुई बातें भूले भुलाई नहीं जाती। जब गुज़िश्ता हुकूमत IMF के पास गई थी तब एहसन इकबाल साहब ने क्या तंज किया था और क्या कहा था, ये वो भी सुनवा देते हैं। फिर IMF से कुछ सहूलत लेने के लिए आलमी ताकतों के पैरों पे गिरे हुए हैं, और पता नहीं ये IMF से रिलीफ लेने के लिए पाकिस्तान के किस मफाद का सौदा कर देंगे, चूंकि इनसे मुल्क चल नहीं रहा। चले जी, आईनी ताकतों और किस मफाद से। ये सवाल ये है कि पाकिस्तान की मईशत इस वक्त भी क्या बेसाखियों पर चल रही है और क्यों एक पर दफा फिर मफाद हो रहा है, जिसके बारे में एहसन इकबाल साहब खुद भी कहते थे कि एक बार फिर हम कश्फ को लेकर IMF की भीख के मुंतजर खड़े हैं। वहीं का वहीं मामला है, वो कहते ना जहाँ की खाक थी वहीं जाके पहुंची। बहरहाल जी, तो ये सारे इस वक्त मामलात हैं जो कि इस वक्त मौजूदा सूरत हाल में है। दूसरी तरफ जी जहां हमारे पास इस वक्त ये सारे मामलात हैं, वहीं जो कि आज लाहौर में जलसा कर रही है अपोजिशन की जमात, जो कि इस वक्त एक वाहिद अपोजिशन की जमात के तौर पर सामने है जी, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ। लेकिन साबिक वज़ीर आज़म इमरान खान का बनी गाला से वज़ीर आज़म ऑफिस का सफ़र कितने का पड़ा जी, आज इस पर भी एक बहस छिड़ी हुई है और इदादो शुमार जारी हो गए इस हवाले से भी। और जो ऑस्टेरिटी मेजर्स की बातें होती थी कि जी चाय का 1 कप पिलाया जाएगा और खाना नहीं खिलाया जाएगा और 55 रुपये का सफ़र हमें बताते थे फवाद चौधरी साहब, तो वो भी कितने का पड़ा यौमिया और कितना पड़ा पूरे साल के हवाले से, उसकी दस्तावेज़ात भी जारी हो गई हैं, तो उसके ऊपर भी आज जी बात करेंगे। तो ये सारी सिचुएशन है जी जिसके हवाले से सारी गुफ्तगू होगी। डिबेट का फोरम ऑन करती हूँ जी, मेरे पास बड़े ज़बरदस्त पैनल आज मौजूद है। सबसे पहले जी ज्वाइन कर रहे हैं ख्वाजादा चटान साहब हैं जी, रहनुमा पीपल्स पार्टी CC के मेंबर हैं। आपको खुशामदीद कहती हूँ, बहुत शुक्रिया ख्वाजादा चटान साहब फॉर ज्वाइनिंग अस। अहमद जवाद साहब हैं जी, मुस्लिम लीग नून के सीनियर रहनुमा, उनको भी खुशामदीद कहती हूँ, बहुत शुक्रिया अहमद जवाद साहब कि आपने भी हमें ज्वाइन किया। साथ ही जी PTI से हमें ज्वाइन कर रहे हैं जी इस वक्त लाल मली चंद साहब हैं जी,
मेंबर कौमी असेंबली रहे, लेकिन अब जाहिर सी बात है चूँकि अब इस्तीफ़ों का मामला है और पीटीआई की गवर्नमेंट इस्तीफ़े दे चुकी है, तो इसलिए मेंबर कौमी असेंबली अब नहीं रहे। तो लाल मलिक चांद साहब, आपको भी खुशामदीद कहती हूँ, तीनों मौजूद मेहमानों को खुशामदीद कहती हूँ। सबसे पहले तो जी बात करते हैं ख़ास तौर पे जो इस वक्त की मौजूदा सूरत हाल है। एक मुलाकात हो रही है नवाज शरीफ साहब की, साबिक वज़ीर आज़म की, बिलावल भुट्टो ज़रदारी साहब से जो कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के चेयरमैन हैं। मुलाकात की वजह जो सारी तमाम मीडिया चैनल्स ने बताई और जो चली, और उसके पेश नज़र में अब ये जो मामलात हैं, और कहा यह जा रहा है कि जी बिलावल भुट्टो ज़रदारी साहब जो हैं वो वापसी पर अब वज़ीर ख़ारजा का हल्फ उठाएंगे, और टिल देन वो ये चाहते हैं कि जी मोहसिन दावर साहब और ये सारे लोग जो है काबीना का हिस्सा बने, अख्तर मेंगल वाले, और उसके बाद वो चाहते हैं कि जी उनकी शमूलियत हो। और ये काफ़ी ज़्यादा और कुछ दूसरे दीगर भी तहफ़्फ़ुज़ात हैं। क्या वो तहफ़्फ़ुज़ात इस मीटिंग के बाद दूर हो जाएंगे? क्या बिलावल साहब वापस आके वज़ीर ख़ारजा का ओहदा संभालेंगे, या क्या तय पाया है? मैं सबसे पहले जी अख़वानज़ादा चट्टान साहब आपकी तरफ आऊँगी और आपसे ही सवाल है मेरा ये। जी सबसे पहले बात तो ये कि नादिया, ये जो इतिहाद बना है ये अपोजिशन का इतिहाद था, अब मुत्तहिदा हुकूमत है जी, ये कोई इक़्तिदार के लिए, ये कोई वजारतों के लिए, ये कोई सदारतों के लिए नहीं बना है। ये इस मुल्क को बहरानों से निकालने के लिए बना है, अवाम की ज़िंदगी को बेहतर बनाने के लिए बना है, और आइंदा के लिए जो इंतखाबात है उसको साफ और शफाफ यकीनी बनाने के लिए ये इतिहाद बना है। और आपको पता है कि जब ये इतिहाद बन रहे थे तो जितने हमारे इतिहादी है, जिन लोगों ने हमें अपने एतमाद में वोट दिया, जिसकी वजह से हम इसमें कामयाब हो गए कि हमने ये नालायक और नाअहल हुकूमत जिन्होंने लोगों का जीना हराम कर दिया था, जिन्होंने पाकिस्तान को सारी दुनिया में तनहा कर दिया था, ना हमारे अपने इस्लामी बिरादर ममालिकों के साथ वो ताल्लुकात रहे जो माजी में थे, ना हमारे पड़ोसी ममालिकों के साथ वो ताल्लुकात रहे जो माजी में थे, ना हमारी दुनिया के जो आलमी ताकतें हैं इनके साथ वो ताल्लुकात रहे जो माजी में हमारी इनके साथ ताल्लुकात थी। तो इन बहरानों से निकालने के लिए कामयाब जो हम हुई है जिन इतिहाद, वो सब के सब पीपल्स पार्टी के साथ, आपको याद होगा कि उन्होंने प्रेस कॉन्फ्रेंस के और ऐलान किया, जरदारी साहब के साथ इन लोगों ने इस इतिहाद में शमूलियत इख्तियार किया। तो इनके मसाइलों के लिए बात भी हम करेंगे। हमने तो न खुद वजारतें ली है, हमने जो वजारतें, हम तो वजारतें नहीं लेना चाहते थे, लेकिन सब दोस्तों का ने कह दिया कि आप उन लोगों ने वजारतें लेने हैं, तो हमने क्या क्या वजारतें ली है। आप देख ले, वाटर का और रिसोर्सेज का वजारत हमने लिया है। हमने जो वजीर है हमारा सिर्फ 2 अस्पताल है कादर पटेल साहब के साथ इस्लामाबाद में। तो हम अब जो मुज़ाकरात हो रहे हैं वजारतों के लिए नहीं हो रहे, ये इसलिए हो रहे हैं कि इस मुल्क को बहरानों से किस तरह निकालना है। हमने ये नहीं कहना है कि माजी में, भाई हमें पता था कि माजी का हुकूमत नहीं चल रहा था, इसलिए हमने इस पे आदमी एतमाद लाया। हम ये नहीं समझते कि इलेक्शन तक हम ये हालात बेहतर कर सकेंगे, लेकिन इंडिकेटर जरूर आ जाएंगे। आप देख लेंगे कि 5-6 महीने में आपको इंडिकेटर नजर आ जाएंगे हर महकमे में कि काम हो रहा है, बेहतरी आ रही है, करप्शन कम हो रहा है, महंगाई पे कंट्रोल हो रहा है, पाकिस्तान की अफराद ज़र में इजाफा हो रहा है, पाकिस्तान के एक्सपोर्ट में इजाफा हो रहा है। तो ये सारी चीज़ें के जो इंडिकेटर्स है वो इंशाअल्लाह ताला 6-7 महीनों में लोगों को आ जाएंगे। और ये जो मुत्तहिदा हुकूमत बना है इसका सिर्फ एक ही काम है, और वो काम है साफ और शफाफ इलेक्शन करना। लेकिन इलेक्शन के लिए आपने देख लिया कि हम इलेक्शन कमीशन ने सुप्रीम कोर्ट को बता दिया कि हम अगर चाहे भी कि इलेक्शन करें, यानी आज से हम चाहे कि इलेक्शन करें, तो कम से कम हमारे लिए 8-9 महीने का टाइम चाहिए। चट्टान साहब कतकलाई माफी, लेकिन साफ और शफाफ इलेक्शन का मामला तो वो तो इलेक्शन कमीशन ने कराना है ना। बिल्कुल, तो मैं इलेक्शन कमीशन का कह रहा हूँ कि इलेक्शन कमीशन ने कहा कि साफ और शफाफ इलेक्शन के लिए मुझे 8-9 महीने का टाइम चाहिए, और इसके लिए कानून, और उन्होंने ये भी कहा 18 खतूत दिखाई सुप्रीम कोर्ट को कि ये 18 खतूत हमने लिखे है फेडरल गवर्नमेंट को कि हमें ये चीजें चाहिए और हम ये काम करना चाहते हैं, हमें ये वसाइल चाहिए, हमें ये कानून साजी चाहिए। उन्होंने हमें जो रिक्वायरमेंट था साफ और शफाफ इलेक्शन के लिए कानून साजी, वो कानून साजी हुई, हमें वो वसाइल। अहमद जवाद साहब की वीडियो क्यों नहीं दे रहे जब वो शुरू से आए हुए? अहमद जवाद साहब की वीडियो
चढ़ान साहब जी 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 अख्तर चढ़ान साहब आप बोलिए। जी, तो आपने कहा कि हम जवाद साहब के पास जा रहे हैं तो मैं खामोश हुआ, तो इंशाल्लाह ताला आपको और बाकी जो इमरान खान साहब है उसका मर्जी है, जो आइन और ने उसको हक दिया है, हमने उसको सड़कों पे लाना था, क्योंकि हम समझ लेते कि ये जिस कुर्सी पे है ये इस कुर्सी का लायक नहीं है, तो उसको हमने सड़कों पे लाना था, हमने सड़कों पे लाया। अब वो जलसे करे, जुलूस करे, वो इसका मर्जी है, वो इसका आईनी हक है, वो इस्तीफा देना चाहे इस्तीफा दे दे, वो भी इसका आईनी हक है, हम इसका कोई भी आईनी और कानूनी हक है, इनसे उसको नहीं रोकेंगे। न इसके खिलाफ हम इस तरह का एहतसाब करेंगे कि लोगों को पता लगे कि ये तो इंतकाम हो रहा है, हम इसके खिलाफ इंतकाम नहीं करेंगे, इसके खिलाफ एहतसाब करेंगे, इदारे करेंगे, एहतसाब करेंगे, इंतकाम नहीं करेंगे। ठीक है ख्वाजा शाह साहब, अहमद जवाद साहब की तरफ जाऊंगी। अहमद जवाद साहब इंपॉर्टेंट चीज, वेरी इंपॉर्टेंट, वो ये कि सबसे पहले माशी नंबर्स की बात करते हैं और आप बहुत जबरदस्त किस्म के ट्विटर पे भी मैं देखती हूँ कि चीजें कोट कर रहे होते हैं नंबर्स एंड फैक्ट्स को। अब सवाल ये कि मईशत पे, जैसे कि एहसन इकबाल साहब का मैंने अभी शॉर्ट सुनवाया, आपने सुन लिया होगा, मैं नहीं कह रही, एहसन इकबाल साहब कह रहे थे कि जी किस तरह की ताकतों के पास जाना पड़ता है और क्या कुछ होता है वो बता रहे थे। अब फिर से हमें जाना पड़ रहा है IMF की तरफ, ये वही क्रिटिसिज्म है जो हम सुनते आए जी नून लीग से, और बेतहाशा क्रिटिसिज्म हमारे पास इस पर आती रही। अब लेकिन फिर भी देखें मिफ्ता इस्माइल साहब चले गए, मईशत के ऊपर से आज की अगर मैं नंबर्स कोट करूं तो आज सुबह की बात है कि जी ₹1.28 से बढ़कर 187 रुपीज 20 पैसे पे चला गया है जी डॉलर, और पिछले 5 दिन में डॉलर को देखा जाए तो ₹5.65 बढ़ा है। आते ही हुकूमत में मिफ्ता इस्माइल साहब ने इसका क्रेडिट लिया जब कम हुआ कि जी कम हो गया है। अब ये 5 दिन में बढ़ा है, इसकी जिम्मेदारी किस पे डालेंगे? पिछली हुकूमत पे डाली जाए या मौजूदा हुकूमत पे डाली जाए? जी देखें रिदा, सबसे पहले तो मैं आपको IMF का थोड़ा सा एक्सप्लेन कर दूं कि IMF का हर प्रोग्राम जो है वो 3 साल का प्रोग्राम होता है, और लास्ट और पाकिस्तान की तारीख में एक ही कामयाब तरीन जो IMF का प्रोग्राम जिसने अपनी पूरी मुद्दत मुकम्मल की वो 2013 से लेकर 2016 तक था, जो कि PMLN की गवर्नमेंट में इसहाक डार साहब ने उसको मुकम्मल किया था। IMF के पास जाना, उसके साथ एक प्रोग्राम करना, इस पे कोई ऐसे एतराज वाली बात नहीं है। मेन चीज ये है कि आपने नेगोशिएशन IMF के साथ क्या की है। जो मुझे याद पड़ता है 2013 से लेके या 2014 के शुरू से IMF का प्रोग्राम जो 2017 तक गया था, 3 साल का मुकम्मल हुआ था, उसमें पाकिस्तान का रुपया जो है वो 105 या 106 से ऊपर नहीं गया था। ये मैं IMF के लास्ट जो प्रोग्राम है उसकी मैं बात कर रहा हूँ। अब हम आ जाते हैं इस IMF के प्रोग्राम में जो कि 2019 में साइन हुआ और अब ये 2022 में जाके खत्म होगा। इसके 3 साल के प्रोग्राम के अंदर रुपया जो है वो कोई 130-40 से शुरू हुआ और जाके 190 को उसने टच किया, और 190 से फिर ये इस हुकूमत के आने के ऐलान के बाद जो है उसमें थोड़ी सी कमी हुई, वो नीचे गया और अब दोबारा वो कोई 187 के करीब जैसे आपने बताया पहुंचा हुआ है। तो एक तो ये चीज हमें जहन में रखनी होगी कि IMF के प्रोग्राम में तो हम 10-11 दफा जा चुके हुए। मेन चीज ये है कि कौन सी हुकूमत किस तरह की नेगोशिएशन करती है, और उस नेगोशिएशन में ये नहीं होता कि आपका रुपया डिवैल्यू हो जाए, आपके पे कर्जों का बोझ बढ़ जाए और उसका जो नतीजा निकले वो एक ऐसी इकॉनमी निकले जैसे कि ये इमरान खान की हुकूमत हमें छोड़ के गई है, कि जिसमें करंट अकाउंट डेफिसिट, जिसका एक बड़ा चर्चा मचाया गया था कि PMLN की हुकूमत जो है जी 18-19 बिलियन डॉलर का करंट अकाउंट डेफिसिट छोड़ गई, और ये करंट अकाउंट डेफिसिट जो है ये 22 बिलियन डॉलर तक ले गए। ये ट्रेड डेफिसिट जो है वो तकरीबन को 45 बिलियन डॉलर तक छोड़ के चले गए। ये सर्कुलर डेट जो था जो कि 1000 अरब के करीब था, जो कि अब ये कुछ नियरली 3000 अरब तक सर्कुलर डेट छोड़ के गए हुए, और रुपया का जो डिवेल्युएशन है मैं आपको ऑलरेडी बता चुका हूं। जो कर्जों की सूरत हाल थी, पाकिस्तान ने अपनी पूरी तारीख में जो है वो 29 ट्रिलियन कर्जे लिए थे, और इसमें जाके जो है वो सिर्फ इन 3 सालों के अंदर कोई 20-21 ट्रिलियन जो हैं कर्जे लिए गए।
تو یہ تو جو اکانومی کی صورتحال ہے یہ ہمارے سامنے ہے اور اس کو تو ڈینائی نہیں کیا جا سکتا. اب اس حکومت نے جو پچھلے 3-3.5 سال میں جو کچھ ہوا اس کو ریکٹیفائی بھی کرنا ہے, اکانومی کو سٹیبلائز بھی کرنا ہے. انفلیشن اور جی ڈی پی گروتھ جو ہے وہ ایک الگ ایشو ہے کہ ہم نے 1952 کی جو 1.9% جو جی ڈی پی گروتھ ہے اس کو 1952 کے بعد جو ہے وہ عمران نیازی کی حکومت کو یہ کریڈٹ جاتا ہے کہ انہوں نے اس کو ٹچ کیا. 2018 میں جو جی ڈی پی گروتھ دے کے گئی تھی پی ایم ایل این کی حکومت جو ہے وہ 6.1% تھی. ہم تو آج تک دوبارہ 2018 کے بعد, کیونکہ اصولن میں تو جی ڈی پی گروتھ جو ہے وہ آپ کی بتدریج اس میں بہتری آنی چاہیے, لیکن ہم تو 2018 والی بھی جی ڈی پی گروتھ دوبارہ حاصل نہیں کر سکے. اور جو انفلیشن کا ہے وہ سنگل ڈیجٹ سے جو کہ 4-5% ہوتا تھا ہم ڈبل ڈیجٹ میں چلے گئے. نہ صرف یہ بلکہ دنیا کے تیسرا ہائیسٹ انفلیشن ریٹ جو ہے وہ ہمارے ملک کا نام اس میں آیا. تو اس صورتحال کو اب چند مہینوں کے اندر یا 6 مہینے کے اندر, کہ جب بھی الیکشن ہونے ہیں, الیکشن کا ہمیں نہیں پتا کہ وہ 3 مہینے 6 مہینے 1 سال کب اس کا اعلان کیا جاتا ہے, وہ ظاہر ہے اتحادی آپس میں مل بیٹھ کے ڈیسائیڈ کریں گے. لیکن ایک بڑا مختصر سا عرصہ ہے کہ جس کے دوران اس ٹیم نے پاکستان کی اکانومی کو سٹیبل بھی کرنا ہے, اس کو ریکور بھی کرنا ہے, اس کو کم از کم اس قابل کرنا ہے کہ یہ ملک چلتا رہے. یہ نہ ہو کہ جس طرح سے ابھی امپورٹ بل کے لیے ہمارے پاس 2-3 مہینے کا بل رہ گیا تو پتہ چلے نگراں حکومت کے ہم حوالے کر کے جائیں اور جب تک الیکشنز ہوں تو پتہ چلے کہ پاکستان جو ہے وہ بینکرپٹ ہو چکا ہوا ہے. تو یہ صورتحال اس حکومت کے لیے بہت بڑا چیلنج ہے. چیلنجز تو بہت ہیں لیکن یہ اکنامک چیلنج جو ہے یہ میں سمجھتا ہوں کہ سب سے بڑا چیلنج ہے جس کو سب سے پہلے چند مہینوں کے اندر ان کو سٹیبلائز کرنا ہوگا. شہباز شریف از اے ویری گڈ ایڈمنسٹریٹر اور وہ ان کی اپنی ایک سپیڈ ہے کام کرنے کی. ابھی ان کو یہ بڑی بنیادی قسم کی چیزیں جو ہیں, اور اس میں دیکھیں ساری چیزیں, گورننس تو ان کے ہاتھ میں ہے, پالیسی ڈیسیژن بھی ان کے ہاتھ میں ہے, آئی ایم ایف سے نیگوسیشن بھی ان کے ہاتھ میں ہے, لیکن پیٹرول کی پرائسز جو ہیں وہ ان کے ہاتھ میں نہیں ہے. اور جانے سے پہلے چونکہ ان کو پتا تھا اب ہم جا رہے ہیں تو انہوں نے وہ خزانے کے اوپر اس کا سارا بوجھ ڈالا. پیٹرول پرائسز کا جو ہے اس کا نتیجہ جو ہے وہ ہمارے خزانے کو بھگتنا پڑا. تو پیٹرول کی پرائسز ایک ایسی فینومینا ہے کہ جس کو ظاہر ہے کہ پی ایم ایل این کی حکومت جو ہے وہ اس کی پرائسز پہ اوپر زیادہ کوئی اس کے پاس فلیکسیبلٹی نہیں. ٹھیک ہے. لال ملی چند صاحب آپ کی طرف آؤں گی. اکانومی کے بیش بہا جو ہے وہ اس وقت مسائل ہیں اور بہت ساری چیزیں گنوا دی ہیں. احمد جواد صاحب نے بہت ساری چیزوں کو کاؤنٹر بھی کیا ہے. لال ملی چند صاحب, اکانومی کیا اسی حوالے سے آپ لوگ چھوڑ کے گئے اسی طرح سے جیسے احمد جواد صاحب کہہ رہے ہیں؟ دیکھیں رضا, میں اکانومی کا ایکسپرٹ تو نہیں ہوں لیکن مجھے پتا ہے کہ اس وقت جو ایکسپورٹس ہیں یہ ہسٹری کی ہائیسٹ لیول پہ ہم نے چھوڑی ہیں. ریمیٹنسز جو ہے وہ بھی ہسٹری کی ہائیسٹ لیول پہ ہے. اتنے ریمیٹنسز پہلے کبھی اس ملک میں نہیں آئے. جو ٹیکس کلیکشن ہو رہا ہے, احمد جواد صاحب بھی اسے کلیکٹ کریں گے, اپنا ایگری کریں گے کہ پاکستان میں اس سے پہلے اتنا پہلے کبھی ٹیکس کلیکشن نہیں ہوا ہے. ایگریکلچر بہت زبردست پروڈکشنز ہوئی ہیں اور زبردست پرائسز مل رہی ہیں لوگوں کو. تو اکانومی اوور آل ایک مضبوط ہاتھوں میں تھی اور مضبوط تھی. جب انہوں نے جو اپوزیشن تھے اس وقت انہوں نے گورنمنٹ کو ڈی اسٹیبلائز کیا تو اس کے بعد ڈالر کی قیمتیں بڑھی. اچھا, اس کے بعد جب نو کانفیڈنس کامیاب ہو گیا اور لوگوں نے سمجھا کہ یہ ایک اچھے جو ہے اتھارٹیٹیو قسم کے پرائم منسٹر آئے ہیں تو 5-6 روپے ڈالر کی پرائس گر گئی. لیکن جیسے وہ آئے ہیں اور جو انہوں نے فیصلے کیے ہیں اس سے انویسٹرز کو, بزنس کمیونٹی کو یہ لگ رہا ہے کہ اس پرائم منسٹر کے پاس کسی قسم کی کوئی اتھارٹی نہیں ہے. آپ نے دیکھا 9 دن تک وہ بیچارے اس گلی سے اس گلی گھومتے رہے, کبھی میٹرو گھومتے رہے, کبھی ایئرپورٹ گھومتے رہے. ان کو دشواری تھی, ان کے جو اوپر سے کلیئرنسز نہیں آ رہی تھی کہ کس کو وزیر لگانا ہے اور کس کو وزیر نہیں لگانا ہے. اور ابھی تک دیکھیں ان کے 4 وزیر جو پی ایم ایل این سے ہیں اور انتہائی وہ معتبر آدمی ہیں لیکن ان کو کلیئرنس نہیں ملتی کہ ان کو کون سا جو ہے ڈپارٹمنٹ دیا جائے. تو ان کی اس جو مس مینجمنٹ کی وجہ سے پھر آپ دیکھیں ڈالر 6 روپے بڑھ چکا ہے, بجلی کی قیمت 5 روپے بڑھ چکی ہے, گھی چینی مہنگائی جو ہے وہ زوروں پہ
جا رہی ہے. ان کی یہ مس مینجمنٹ ہے کہ ایک دن وہ احسان مزاری کو جو ہمارے یہاں سے فیوڈل ہے ان کے ہیومن رائٹس کا منسٹر لگاتے ہیں, دوسرے دن اس کا وہ چینج کر دیتے ہیں. آپ کو یاد ہے ڈاؤن لیگس آئی تھی, ڈاؤن لیگس کے بعد جو ہے انہوں نے پرویز رشید کو ہٹایا تھا اور ایک انکوائری کے نتیجے میں فاطمی صاحب تھے, طارق فاطمی صاحب, ان کو ہٹایا تھا. پھر انہوں نے کل جو ہے ان کو فارن منسٹری میں ایز این اسسٹنٹ یا ایڈوائزر لگایا پرسوں, اور کل یا آج پھر ان کا وہ نوٹیفکیشن واپس لے لیا. تو کہنے کا مقصد ایک جو ہے ان کا مکمل طور پہ ڈسکنیکٹ ہے عوام سے اور لوگوں سے. ان کو ہر کلیئرنس لنڈن میں گئے ہوئے اس بھگوڑے سے لینی پڑ رہی ہے جو کنوکٹڈ ہے, اور وہ اپنے لوگوں کو ایڈجسٹ کرنا چاہتے ہیں جو اداروں کے خلاف جو ہے وہ بولتے رہے ہیں. اچھا, اس کے بعد آپ دیکھیں سب سے بڑا ان کا الائی ہے وہ پیپلز پارٹی ہے. پہلے پیپلز پارٹی سمجھتی تھی کہ جو طاقت کا سرچشمہ اور اقتدار کا سرچشمہ عوام ہے, آج ان کو سمجھ میں آ گیا ہے کہ طاقت کا سرچشمہ جو ہے نواز شریف کے پیروں میں ہے. اور بے نظیر کا بیٹا یہاں سے اپنے والد صاحب کے لیے صدارت کی چیئر مانگنے اور سینٹ کی چیئر مانگنے کے لیے یہاں سے لندن روانہ ہوئے ہیں اور ان سے بلگیر ہوئے ہیں اور منتیں کر رہے ہیں کہ ہمیں یہ عہدے دے دو. کمال کی چیز یہ ہے کہ بلاول بھٹو صاحب کہتے رہے ہیں کہ نواز شریف جو ہے وہ ضیاء الحق کا بیٹا ہے, اور آج ضیاء الحق کے بیٹے سے سیاسی طرح میں سمجھتا ہوں یقینی طور پر وہ یہی کہہ رہے ہوں گے کہ سیاسی طور پہ آج ان کے پاس ان کو جانا پڑ گیا ہے. آج اس وقت جب آپ سے بات کر رہا ہوں تو دیکھیں طاقت کا سرچشمہ عوام ہے, پاکستان کا آئین ہے, پاکستان کا قانون ہے. جب میں آپ سے بات کر رہا ہوں تو لاکھوں لوگ اس وقت جو ہے وہاں پہ مینار پاکستان پہ موجود ہیں, راستے بلاک کیے جا رہے ہیں, گورنمنٹ ہینڈلز پیدا کر رہی ہے, انٹرنیٹ بلاک کر رہی ہے. کراچی میں جو لوگ جو ہے سی ویو پہ جمع ہونا چاہ رہے ہیں وہاں پہ ان کو پولیس جمع نہیں ہو دے رہی ہے. ایک 9 پارک میں جو اسلام آباد میں ان کو پرمیشن نہیں دی گئی. آپ دیکھیں کہ یہ گورنمنٹ جو ہے گھبرا گئی ہے, ان کے خود کے پیر نہیں لگ رہے. بلوچ بی این پی جو ہے ان کے ساتھ آنے کے لیے تیار نہیں ہے. ایک ایم کیو ایم کے جو ایم این اے صاحب تھے وہ اللہ کو پیارے ہو گئے ہیں. یہ تو ویسے ہی اپنی جو ہے وہ کھو چکے ہیں اکثریت, اور پریزیڈنٹ از اتھورائزڈ, وہ کسی بھی وقت ان کو کہہ سکتا ہے کہ آپ دوبارہ کانفیڈنس کا ووٹ لیں. اس کے بعد آپ آ جائیں یہ ان سب کی گفتگو آپ دیکھیں, یہ کہتے ہیں جس وقت بھی الیکشن ہوا 3 مہینے 6 مہینے 1 سال, کیونکہ یہ پارٹی جو ہے ایک پیج میں نہیں ہے کہ یہ الیکشن کب کروانا ہے. کیونکہ آپ نے دیکھا مولانا فضل الرحمان مطالبہ کر چکے ہیں کہ یہ الیکشن جلدی اور فوراً کروائے جائیں. کل خواجہ آصف صاحب نے بھی اس طرح کا عندیہ دیا. مختلف پارٹیز الیکشن چاہتی ہیں, لیکن کیونکہ یہ عوام میں ان پاپولر ہو گئے ہیں اور لوگ ان کو پتہ ہے کہ اب ہمارا کچھ ہونے والا نہیں ہے, اس لیے کوشش کرتے ہیں کہ اس کو اسٹریچ کریں اور الیکشن نہ ہو. اس ملک کے مسائل کا ایک ہی حل ہے. احمد جواب صاحب جو کہے وہ کہے کہ یہ کرنا ہے وہ کرنا ہے, نہ یہ ٹائم ہے ان کے پاس, یہ نہ کر سکتے ہیں. اب یہ ایک فریش مینڈیٹ ہو وہی کر سکتا ہے, اور ان کو چاہیے کہ فوری طور پہ فریش الیکشنز کا اعلان کریں. اچھا, ایک چیز یہاں پہ تھوڑی سی بتاتے چلوں آپ اپنے ناظرین کے لیے بھی اور آپ کے لیے بھی, کہ آج ہی کی تھوڑی دیر پہلے کی خبر ہے یہ بھی کہ جی آپ بالکل صحیح کہہ رہے تھے کہ پہلے کہ معاون خصوصی برائے خارجہ امور کا عہدہ دیا گیا تھا طارق فاطمی صاحب کو, لیکن اب ہمیں حکومتی ذرائع بھی بتا رہے کہ وہ نوٹیفیکیشن بھی جو ہے وہ واپس کر لیا گیا ہے, تو اب ان کو بھی ہٹا دیا گیا ہے, واپس کر دیا گیا ہے. جی ان کا نوٹیفیکیشن معاون خصوصی برائے خارجہ امور کا عہدہ ان سے واپس لے لیا گیا ہے طارق فاطمی صاحب سے. ٹھیک ہے, آپ کا ویو پوائنٹ آ گیا. میں ذرا واپس جاتی ہوں اخوانزادہ چٹان صاحب کی طرف, پھر میں احمد جواد صاحب کی طرف آتی ہوں. اچھا, ایک طرف تو یہ معاملہ ہے اخوانزادہ چٹان صاحب, دوسرا یہ کہ سی سی کی میٹنگ ہوتی ہے, آپ اس کے ممبر ہیں, آپ لوگوں کے پاس اس میں فیصلے ہوتے ہیں. اب تک سو فار یہ بھی قیاس رائیاں بہت زیادہ اور مبہم بنی ہوئی ہے بات کہ جی صدر کون بنے گا, کیا ہوگا. عارف الوی صاحب کو ہٹایا جا رہا ہے کیا, اور جب وہ ہٹتے ہیں تو پھر اس کے بعد کیا سچویشن ہوگی, کیا مواخذے کی جو ہے وہ لے کے آئی جا رہی ہے ان کے خلاف تحریک, یا پھر کیا ہونے جائے گا. کیونکہ دیکھیں اب اس کے اوپر بھی 2 طریقے کے اسکول آف تھاٹ آ رہا ہے کہ جی مولانا فضل الرحمان سے بات ہوئی تھی کہ وہ بنیں گے متحدہ اپوزیشن میں جب آپ لوگ تھے اور یہ طے پائے گئے تھے معاملات. اب کہا جا رہا ہے کہ جی زرداری صاحب کو دیا جائے گا یہ عہدہ. تو اس وقت جو موجودہ صورتحال میں جو میٹنگ ہو رہی ہے نواز شریف صاحب کی اور بلاول بھٹو زرداری صاحب کی, کیا اس کے بعد چیزیں دیگر فائنلائز ہوں گی, یا پھر کیونکہ اب یہ صرف کہنے سے تو بات نہیں بنے گی نا, چونکہ چیزیں بھی تو آنی ہے اور آپ لوگوں کو بتانی ہے ہمیں, ہم تک تو پہنچنی ہے, کل کی پہنچتی آج بتا دیں کہ کیا ہوگا.
जी अख्वाज़ादा चट्टान साहब। मैंने आपको पहले बता दिया कि ये इत्तेहाद हुकूमतों के लिए इक़्तिदार के लिए नहीं बना है। लेकिन पोजीशन तो मिलेगी ना किसी को अख्वाज़ादा चट्टान साहब। तो कल की खबर आती है आज बता दें, वो आपकी बात तो मैंने मान ली, वो चले मान लिया आपका पॉइंट ऑफ व्यू। आप बात तो सुनिए ना, हाँ, फिर हाँ। आपको जवाब मिल जाएगा। हाँ, फिर जी। अगर आप समझे कि जी, आप जी, जी। किसी सवाल को पूछना है तो फिर पूछ ले। जी जी जी। मैंने जैसे पहले आपको बता दिया कि ये ओहदों के लिए नहीं बना है। अगर हम ओहदों के लिए हुकूमत लेते तो आदमी एतमाद से पहले हम डिसाइड करते कि किसको कौन सा ओहदा मिलना है, किसको कौन सा वजारत मिलना है, कौन सा पोर्टफोलियो लेना है। हमने कहा कि आपकी इजाजत से एक बात कह दूं यहाँ, आपकी इजाजत से तो अगर ये बात मुकम्मल करने दे। अच्छा चले आप कर लें। आप बात पे लुत्फ देंगे तो फिर मैं बात मुकम्मल नहीं कर सकूंगा ना। कभी फिर एक बात का हाथ पकड़ूंगा, दूसरे का टांग पकड़ूंगा, मेरा एक बात भी किसी की समझ नहीं आएगा। ठीक है आप कर ले, मैं फिर आखिर में पूछ लेती हूँ। जी आखिर में पूछ लूंगी। पुराने सवाल पे तो आप रुके। तो हमने ये डिसाइड नहीं किया था। अभी जो भाई कह रहे हैं कि इसको ले रहे हैं उसको ले रहे हैं, ये फैसले लेट इसलिए हो रहे हैं कि पहले से हमने डिसाइड नहीं किया था। अभी हमने सदर कौन बनेगा वो तब बनेगा जब हम इम्पीचमेंट करेंगे, जब वो कामयाब हो जाएगा। फिर मुत्तहिदा अपोजिशन बैठ के, ये न नवाज शरीफ साहब का फैसला है न ये जरदारी साहब का फैसला है, ये जितना मुत्तहिदा अपोजिशन है इसमें बूटी साहब भी शामिल होगा, इसमें मेंगल साहब भी शामिल होगा, इसमें मिक्सी साहब भी शामिल होगा, इसमें स्कंदर वली खान भी शामिल होगा, इसमें मौलाना भी शामिल होगा। फिर हम सब बैठेंगे और फैसला करेंगे कि किसको सदर बनाना है, और जो मुत्तहिदा अपोजिशन का फैसला होगा वो सबका फैसला होगा इंशाअल्लाह ताला, और वो सबसे अब सवाल कर लूं? अब कर लूं? अब आपकी इजाजत से कर लूं? अब कर लूं? अच्छा, अगर यही बात है अख्वाज़ादा चट्टान साहब, तो मुझे सिर्फ मेरा एक मासूम वाला सवाल है, मुझे सिर्फ ये बता दीजिए, अगर यही बात है तो आप ही के चूंकि पसंदीदा चैनल्स में से जी जो होता है ना कि जी जियो की खबर है, मैं तो नहीं कह रही कि जी इंटरनल मामलात इतने शिद्दत इख्तियार कर गए कि शहबाज शरीफ साहब ने हाथ उठा लिया, जिसकी वजह से चेयरमैन साहब गए नवाज शरीफ साहब से मिलने के लिए और यही सारे डिसीजंस करने। अदरवाइज बता दीजिए कि चेयरमैन साहब बिलावल भुट्टो जरदारी साहब का जो मिलने का मकसद है इस वक्त नवाज शरीफ साहब से, जो वो मिल रहे हैं, और उन्होंने फर्स्ट फेज में ओहदे का यानी कि चार्ज भी नहीं संभाला वजारत खारजा का, तो ये क्या वजह बनी? और फिर अभी तक सदर के मामले पे कहा जा रहा है और चेयरमैन सेनेट के मामले पे कहा जा रहा है कि जी डेडलॉक है। ये मेरी खबर नहीं है, ये मुख्तलिफ चैनल्स की खबर है और उनमें वो चैनल शामिल है जो पसंदीदा चैनल्स में होते। तो जी मुझे बता दें कि फिर उनकी खबरें वो सारी झूठी हैं या फिर ये बात ज्यादा बेहतर है कि जी जो आप कह रहे हैं? देखिए जी, मैं आपको तो ये बताऊं बिल्कुल ईमानदारी से कि ये जो मीडिया पे खबरें आ रही है कि कोई डेडलॉक है, इस तरह का कोई डेडलॉक नहीं है। और जाहिर बात है कि वज़ीर आज़म जो है वो शहबाज शरीफ साहब है, अपोजिशन लीडर भी शहबाज शरीफ साहब था, लेकिन मुस्लिम लीग नून का जो सरबराह है, मुस्लिम लीग नून का जो है हयात, वो नवाज शरीफ साहब है। और अगर आपने पार्टी के बारे में आपने सारा सब कुछ करना है तो नवाज शरीफ साहब से बात करना पड़ता है। और हमने जो इत्तेहाद भी बनाया था, हम जो इत्तेमाद लाए थे, इसमें सारे फैसलों में नवाज शरीफ साहब जो था वो ऑन बोर्ड था। और अभी तक मुझे नहीं याद, और ये बेहतर बता सकते हैं मेरा भाई अहमद जवाद साहब, आपको बता सकते हैं कि आया मुस्लिम लीग नून के फैसले शहबाज शरीफ साहब करते हैं या नवाज शरीफ साहब करते हैं। लेकिन मैं अपने भाई को एक बात बताऊं, जो मैंने सादे पीटीआई का, मैं उसको एक बात बताऊं कि देखिए मेरे भाई, हम सियासत करते हैं इस मुल्क के लिए, इस मुल्क की बेहतरी के लिए, हम किसी के साथ बैठने को तैयार हो। काश अगर ये चीज आप लोग भी करते और इस मुल्क की बेहतरी के लिए हर किसी के साथ बैठने को तैयार हो जाते, तो आज जो है ना आप लोगों का हुकूमत खत्म होता, ना पाकिस्तान का ये हशर होता जो आज पाकिस्तान का हुआ है। आप लोग तो जब इख्तिदार में आ गए तो आप लोगों को शहबाज शरीफ साहब ने कहा, आप लोगों को बिलावल साहब ने कहा कि आप लोग कदम बढ़ाए, हम आप लोगों के साथ हैं, हम मईशत पे आप लोगों के साथ एक एग्रीमेंट करने को तैयार है। जिस तरह के हमने और नवाज शरीफ साहब ने डेमोक्रेसी के लिए और जमहूरियत के लिए एक एग्रीमेंट किया था, इस तरह आपके साथ मईशत पे तैयार है एक एग्रीमेंट करने के लिए। लेकिन आप लोग ना अपने कोलिशन के साथ बैठने के लिए तैयार थे, इसलिए तो आज आपके कोलिशन आपको इख्तिदार में छोड़ के हमारे साथ आके अपोजिशन में मिल गई, और ना आप अपने मेंबरान के साथ बैठने को तैयार थे, इसलिए तो आप लोगों मेंबरानों ने आपको छोड़ दिया, हमारे साथ आ गए।
آپ لوگوں نے تو اپنے اوپر پتہ نہیں امریکہ سے لوگ لائے تھے, لندن سے لوگ لائے تھے, زلفی بخاری, یہ وہ شہباز گل وغیرہ وغیرہ, اس کے ذریعے آپ حکومت چلاتے تھے. نا اپوزیشن کے ساتھ اگر آپ لوگ ہاتھ ملاتے, اگر اپنے کولیشن کے ساتھ بیٹھ جاتے تو آپ لوگوں کا یہ حشر نہیں ہوتا. اور ہم اس ملک کو ان بحرانوں سے نکالنے کے لیے کسی کے ساتھ بھی بیٹھنے کو تیار ہے, کسی کے ساتھ بھی بات چیت کرنے کے لیے ہم تیار ہے. ٹھیک ہے, تیار ہے, ٹھیک ہے. ایک بریک پہ جا رہے ہیں, کمرشل بریک ہے, میں ایک کمرشل بریک پہ جا رہی ہوں, واپس آتی ہوں, آپ کے بھی جوابات احمد جواد صاحب سے لیتی ہوں, اور جو لال ملی چند صاحب نے کہا تھا وہ بھی جوابات احمد بھائی سے لیتی ہوں. ایک بریک پہ جا رہی ہوں, واپس آ رہی ہوں. ویلکم بیک جی. اور احمد بھائی کے پاس جاؤں گی, اور خونزادہ چٹان صاحب بھی جو کہہ رہے تھے وہ, اور اس سے پہلے لال ملی چند صاحب نے ان کو مخاطب کر کے کہا. تو احمد جواد صاحب, یہ جو ابھی بات ہو رہی ہے خاص طور پہ کہ انتظامی معاملات میں ایشوز تھے جس کی وجہ سے آج خاص طور پہ ملاقات ہو رہی ہے یہ لندن کے اندر, آپ اس ملاقات کے حوالے سے کیا کہتے ہیں؟ جو خونزادہ چٹان صاحب کہہ رہے تھے اس سے اگری کریں گے, اور دوسرا یہ کہ لال ملی چند صاحب نے جو فگرز بتائے اور جو چیزیں کی اس پہ آپ کا کیا کہنا ہے؟ جی دیکھیں, لال چند صاحب جو اکانومی کے حوالے سے بات کر رہے تھے کہ ایکسپورٹس میں اضافہ ہوا. دیکھیں, اکانومی میں ایکسپورٹس کا جب لفظ ہم استعمال کرتے ہیں تو وہ اس کا مقصد ہوتا ہے کہ ڈالر کمانے ہیں آپ نے, کیونکہ ڈالر کما کے ہی آپ جو ہے اپنی اکانومی کو بہتر کرتے ہیں. لیکن اگر ایکسپورٹس زیادہ کرنے کے باوجود آپ کا کرنٹ اکاؤنٹ ڈیفیسٹ جو ہے وہ آپ کا 21-22 بلین ڈالر پہ چلا جائے تو اس سے آپ نے کچھ حاصل تو نہیں کیا نا. اصل میں تو مین چیز یہ ہوتی ہے کہ آپ کا جو ایکسپورٹ اور امپورٹ کا جو بیلنس ہے وہ اس ملک کو ملتا ہے, اور اس کی حالت یہ ہے کہ ٹریڈ ڈیفیسٹ میں نے آپ کو بتایا کہ وہ 35-40 بلین ڈالر کے قریب ہے, اور 21-22 بلین ڈالر جو ہے وہ کرنٹ اکاؤنٹ ڈیفیسٹ ہے. تو یہ تو کوئی اور ریمیٹنس کو بھی ہم شامل کرتے ہیں. جب ہم کرنٹ اکاؤنٹ ڈیفیسٹ کی بات کرتے ہیں تو پھر ہم اس میں ریمیٹنس کو بھی ڈالتے ہیں. وجہ اس کی یہ ہے کہ انہوں نے اتنے قرضے لیے ہیں کہ اس کے بعد جو ہے وہ ظاہر ہے کہ اس کا پھر امپیکٹ تو آنا تھا, آپ کو کرنٹ اکاؤنٹ ڈیفیسٹ میں بھی آئے گا, اور دوسری طرف آپ کو امپورٹ ایکسپورٹ کا جو امبیلنس ہے وہ آپ کو ٹریڈ ڈیفیسٹ میں آپ کو نظر آئے گا. اب سرکولر ڈیٹ کو اگر آپ دیکھ لیں کہ آج ہمیں اور بڑے اس وقت مسائل ہیں, جو ہم سی پیک کے تحت بھی جو آئی پی پیز کو ہم پیمنٹ نہیں کر سکے, اس میں بھی ہمیں بڑے مسائل ہیں. بہت سارے بجلی کے جو کارخانے ہیں وہ اس وقت بند پڑے ہیں کہ ان کو آپ پیمنٹ نہیں کر سکے, 1000 ارب کے قریب. جی تو یہ تو اکانومی کا پہلے بھی میں نے آپ کو تھوڑا سا بتا دیا. ایک بات جو ملی صاحب کہہ رہے تھے کہ بلاول بھٹو کا نواسہ جو ہے وہ آج نواز شریف سے ملنے چلا گیا. دیکھیں, یہ تو نواز شریف سے ملنے اس لیے وہ گئے ہیں کیونکہ نواز شریف پاکستان مسلم لیگ نون کے چیئرمین ہیں, اور بلاول بھٹو جو ہیں پاکستان پیپلز پارٹی کے چیئرمین ہیں. تو ان کے درمیان تو بے نظیر بھٹو اور نواز شریف کے درمیان بھی جو ہے وہ معاہدے ہو چکے ہوئے ہیں. ان کے درمیان جمہوریت کے لیے ایک اکٹھی اسٹرگل ان لوگوں نے کی ہوئی ہے. تو یہ تو کوئی ایسی اس میں کوئی اچنبے کی بات نہیں ہے. لیکن اچنبے کی بات یہ ہو سکتی ہے کہ جب عمران نیازی ایک شخص کو کہیں گے وہ پنجاب کا سب سے بڑا ڈاکو ہے, پھر اس کو اپنے گھر بلائیں, اپنے چیف منسٹر سے استعفیٰ لیں, اور پھر اس پنجاب کے سب سے بڑے ڈاکو سے کہیں کہ یار یہ میں نے وسیم اکرم پلس لانچ کیا تھا 3.5 سال, یہ دیکھو میں نے اسے استعفیٰ لے لیا ہے, آپ جا کے چیف منسٹر بن جاؤ. یہ والی بات جو ہے نا, یہ حیرانگی والی بات ہے کہ جس پہ کہ ہمیں حیران ہونا چاہیے یا ہمیں شوق ہونا چاہیے. یہ اکانومی کی جو صورتحال ہے وہ تو میں آپ کو ایکسپلین کر چکا ہوں. احمد جواد صاحب, یہ جو ایک ایلیگیشن آیا ہے ابھی موجودہ اپوزیشن کی طرف سے, لال ملی چند صاحب کہہ رہے تھے کہ آج ان کا جلسہ ہے مینار پاکستان پہ, اور جو ہے وہ بیریئرز لگائے جا رہے ہیں اور قدغنیں لگائی جا رہی ہیں, لوگوں کو اٹھایا جا رہا ہے. یا کراچی میں بھی یہ ہوا ہے کہ جی اسکریننگ کی اجازت نہیں دی, F9 پارک میں بھی نہیں لوگوں کو جمع ہونے دیا جا رہا. اس کے حوالے سے ایشوز ایڈریس کرے گی کیا حکومت موجودہ؟ دیکھیں, حکومت کی طرف سے آپ کے سامنے ہی ہے, جس دن سے یہ حکومت سے باہر آئے ہیں جلسے بھی یہ کر رہے ہیں, ڈیجیٹل سپیس کو بھی یہ استعمال کر رہے ہیں, سوشل میڈیا کو بھی استعمال کر رہے ہیں, میڈیا پہ بھی کر رہے ہیں. تو کہاں پہ ان کے اوپر کوئی پابندی ہے؟
ان کے اوپر تو کسی قسم کی کوئی پابندی نہیں ہے. اچھا، جو آج کے ایشوز انہوں نے کہے کہ جی آج لوگوں کو روکا گیا ہے اور آج لوگوں کو پکڑا جا رہا ہے، پابندیاں لگائی جا رہی ہیں، پولیس روک رہی ہے، جانے نہیں دے رہی لاہور میں. دیکھیں یہ اب میرا یہ خیال ہے کہ آج کا ان کا جلسہ ناکام ہو گیا ہے اور لوگ مطلوبہ تعداد میں نہیں پہنچ سکے، کیونکہ آج میں ان کا ایک پسندیدہ چینل ہے اس کو میں دیکھ رہا تھا جلسے کو، تو وہ کیمرے کو انہوں نے بڑا چھوٹے سے ایریے کے اندر فوکس کیا ہوا تھا. تو اب جس طرح سے چینل اور کیمرہ مین بڑے تیز ہو گئے ہیں تو آڈینس بھی تو تیز ہو گئی ہے نا. وہ سمجھ آ جاتی ہے کہ اینگل اس وقت اس وجہ سے یہ لیا ہوا ہے کیونکہ آج ان کا جلسہ جو ہے وہ چھوٹا ہے. اب اس کی انہوں نے ریزنز تو بتانی ہے، کہیں پہ کہیں گے بارش ہو گئی، کہیں کہیں گے جی کہ ہمیں روکنے کی کوشش کی. اس سے پہلے جو جلسے ہوئے اس میں کس نے ان کو روکنے کی کوشش کی ہے؟ جو اپن جی نہ تو پی ایم ایل این کی پی ٹی آئی کی ہے، کیونکہ گورنر انہی کا ہی ہے اور ابھی بھی جو ہے اقتدار جو ہے وہ کوئی پی ایم ایل این کو شفٹ نہیں ہوا. تو اس لیے کس سے یہ گلہ کر رہے ہیں؟ وہاں پہ گورنر بیٹھا ہوا ہے جو چیف منسٹر نہیں بننے دینا ایک غیر قانونی طریقے سے. تو یہ کس سے آج شکوہ شکایت کر رہے ہیں؟ جو ان کا چیف منسٹر تھا اس سے خود ریزائن لے کے بیٹھے ہوئے ہیں. تو یہ تو عجیب، ہمیشہ سے یہ کنفیوز رہتے ہیں، خود اپنے منسٹر چیف منسٹر کو ریزائن کراتے ہیں، پھر ان کا گورنر کہتا ہے نہیں نہیں وہ اس کا جو استعفیٰ ہے وہ غلط ہو گیا. آج کہیں کورٹ میں ان کو لاہور ہائی کورٹ نے جو ان کی طرف سے کیس لے کے آیا تھا کہ جی کہ یہ ان کا جو ریزگنیشن ہے وہ قانون کے مطابق نہیں ہے، وہ وہاں سے کیس بھی خارج ہوا ہے، درخواست جو ہے ساتھ میں 10 لاکھ روپے جرمانہ بھی ہوا ہے. انہوں نے تو قانون اور آئین کو مذاق بنا لیا ہے نا. یہ تو اس وقت اتنے ڈیسپریٹ ہیں کہ اس قسم کی حرکتیں کر رہے ہیں. اور اب اگر جلسہ نہیں ہو رہا تو کہہ رہے ہیں جی کہ پی ایم ایل این نے کیسے روک لیا؟ وہاں پہ پی ایم ایل این کی حکومت ہے کیا پنجاب میں اس وقت؟ جی لال ملی چند صاحب سے پوچھ لیتی ہوں. لال ملی چند صاحب، وہ احمد جواد صاحب کہہ رہے ہیں ہم نے تو نہیں روکا، حکومت تو آپ کی ہے، وہاں گورنر آپ کا ہے. دیکھیں حکومت کس کی ہے وہ آپ نے سندھ اسمبلی میں دیکھ، اپنا پنجاب اسمبلی میں دیکھ لیا، جس طرح نون لیگ کے گنڈے ان کے گلو بٹ اسمبلی میں داخل ہو گئے اور ہمارے ممبران کو زخمی کیا. اور ایک خاتون جو ہے ہماری ایم پی ہیں اور اللہ ان پہ رحم کرے، وہ ایک سیریس حالت میں ہے، کوما کی حالت میں ہے. اور یہ میں نہیں کہہ رہا، یہ پوری میڈیا رپورٹ کر رہا ہے کہ پنجاب، اور یہ جو کہہ رہے ہیں نا کہ ہم بہانے بنا رہے ہیں، ان کی ساری رکاوٹوں کے باوجود ماشاءاللہ مینار پاکستان بھر چکا ہے، لیکن اس کے باوجود کئی لوگ ہے راستے میں ہیں. انٹرنیٹ وہاں پہ منقطع کیا جا رہا ہے، اس میں ڈسٹرپشن کی جا رہی ہے اور کئی جگہوں پہ پاکستان کے ہر جگہ پہ ان کو روکنے کی کوشش کی جا رہی ہے. جہاں تک انہوں نے کہا کہ وہ بلاول ہمیں جو ہے ہم نے ڈاکو لگا دیے، وہ لگا دیے، ہم نے کچھ نہیں لگایا، آپ کو کھڈے لائن لگا دیا ہے، آپ گھومتے رہے اور ہم دیکھ رہے ہیں کہ آپ کا کچھ نہیں ہونے والا. اور تیسری بات یہ کہ آپ کہہ رہے ہیں کہ بلاول آپ ہمیں مطالبہ کرتے تھے کہ چینی چور جہانگیر ترین کو گرفتار کریں، آج کل تو آپ ان سے بلگیر ہیں، آج کل تو آپ اگر آ گئے ہیں تو کوئی انصاف کر لیں. آپ علیم خان کے لیے کہتے تھے کہ ان کو آپ گرفتار کر لیں، ہم نے تو نہیں کیا، آپ ان کو گرفتار کر لیں. تو آپ کی جو آپ بڑے آئین اور قانون کے جو ہے نا وہ ہوئے پھرتے تھے کہ بڑے کو محافظ ہے. آپ نے آئین کی شک 63A کو وائلیٹ کیا، آپ نے ممبران کو خرید کیا، آپ نے ہارس ٹریڈنگ کی، قومی اسمبلی میں بھی کی اور یہاں پر بھی کی. ہم نے استعفیٰ دیے تو آپ ان استعفاؤں کو قبول کرنے کے لیے تیار نہیں ہے اور اس پہ ہیکی پیکی کرنے. آپ نے ہمیشہ آئین کا مذاق اڑایا ہے، قانون کا مذاق اڑایا ہے، اداروں کا مذاق اڑایا ہے. آپ نے سپریم کورٹ پہ حملے کیے، آپ نے ججز کو اسکینڈلائز کیا، آپ نے ججز کی ویڈیوز ریکارڈ کروائی، آپ نے ان کی پرائیویسی میں جو ہے مداخلت کی. نون لیگ تو ٹاپ سے لے کے نیچے تک کئی ایسے جو لیڈران موجود ہیں جس نے ہمارے جو سیکورٹی کے ادارے ہیں ان کو نشانہ بنایا. لندن سے بیٹھ کے گوجرانوالہ میں تقریر کر کے آپ نے سیکورٹی اداروں کو نشانہ بنایا. ہم کم سے کم ان میں سے نہیں. پاکستان تحریک انصاف سپریم کورٹ نے جو بھی فیصلے کیے ان پہ عمل کیا ہے. کل بھی عمران خان نے یہ اعلان کیا کہ پاک فوج کے خلاف کوئی بات نہیں کرے گا کیونکہ اس ملک کی محافظ ہے پاک فوج. اور ان پہ جو بھی یہ سوشل میڈیا میں یا کچھ طرح سے آیا
वो इन मुखालिफ के जो हमारे जो लोग थे उनकी एक साजिश थी कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को सिक्योरिटी इदारों के आमने सामने खड़ा कर दिया जाए। अब ये जो हुकूमत है जो एक साजिश के तहत नतीजे में आई है, ये नहीं चल सकती, इनका चलना मुमकिन नहीं है। शहबाज शरीफ नॉट चीफ एग्जीक्यूटिव, उसके पास जो है बेचारे के पास कोई फैसला करने का इख्तियार ही नहीं है। आज भी वो बीएनपी वालों के 17 दिन पीछे घूमते रहे, लेकिन वो बात करने के लिए तैयार नहीं है। अब वो अपनी मेजॉरिटी अगेन खो चुके हैं, इनका सारा इन्हिसार लोटों पे है और लोटों के सहारे ये कब तक चलते हैं पता नहीं। लेकिन अगर इनको खुदारा पाकिस्तान से मोहब्बत है, पाकिस्तान से लोगों से मोहब्बत है, पाकिस्तान की आवाम से मोहब्बत है, तो ये खुद कहते थे कि इलेक्शन में जाया जाए, वहीं से वो फैसला हो। जिस असेंबली को ये कहते थे कि ये असेंबली जो है ये धांधली की पैदावार है, ये सिलेक्टेड है, इलेक्शंस फेयर नहीं हुए, जब आपने उस पूरे निजाम को, पूरे सिस्टम को रद्द कर दिया था, तो उस रद्द हुए सिस्टम पे आप कैसी इस्लाह कर सकते हैं? तो आप खुदारा आइए, इलेक्शन में आइए, पाकिस्तान की आवाम में आइए, तो दूध का दूध और पानी का पानी हो जाए। ये जल्द से जलूस होने थे और ये जल्द से खत्म नहीं होने। आज आपको फिर सरप्राइजेस मिलेंगे, आपको हम चैन से बैठने नहीं देंगे और हम ये कतई बर्दाश्त नहीं कर सकते कि ये मुल्क, ये आवाम को आप गुलाम बना के किसी बैरूनी साजिश का और उस पर रूल करें। आपको हम जवाब देंगे और इंशाल्लाह करारा जवाब देंगे और आपको फिर आवाम के सामने जवाबदारी करेंगे। बहुत शुक्रिया लाल वली चंद साहब आपका, मजवाद साहब आपका, खुनज़ादा चट्टान साहब आपका। मेरे पास टाइम खत्म हो गया है, मैं वरना मजीद आज की डिबेट को कंटिन्यू करती, लेकिन क्या जुल्म सितम है और क्या माजरा है इस मुल्क का नाजरीन कि इस वक्त भी मौजूदा अपोजिशन से आपने सुना कि उन्होंने कहा कि ऐसा वज़ीर आज़म मिला है, ऐसा चीफ एग्जीक्यूटिव मिला है पाकिस्तान को जो बेइख्तियार है, इसके पास इख्तियार ही नहीं है कि मैं क्या फ़ैसला करूं। और वाकई लग रहा है, और अब से थोड़ा सा पीछे चले जाइए, यानी कि 3.5 साल पहले जब इमरान खान साहब इख्तिदार में आए और वज़ीर आज़म बने 2018 में, तब से लेके टिल ये सुनते रहे माजी की अपोजिशन से कि जी कैसा वज़ीर आज़म मिला है, कैसा चीफ एग्जीक्यूटिव है, कोई इख्तियार ही नहीं है, बे इख्तियार है। तो जो वज़ीर आज़म आता है इस मुल्क में उसके बारे में यही कहा जाता है। क्या किस्सा है, क्या माजरा, वो तो मज़ीद आगे भी चल के जी पता चलता रहेगा और आप बेहतर तरीके से समझते हैं कि तारीख में क्या होता रहा है। इसी के साथ जी अपनी मेज़बान सफ़ी को दीजिए इजाज़त। पाकिस्तान जिंदाबाद। आप देख रहे हैं अवाम के उठाए गए सवालात, हालत हाज़रा पर तबसरों, तज्ज़ियों, खबरों पर मुहित प्रोग्राम न्यूज़ लाइन रिदा सफ़ी के साथ।